बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, पिछले कुछ अरसे से न जाने ऐसा क्या हुआ है कि पाकिस्तानियों के लिए दुबई जाना, शारजा जाना, अबू धाबी जाना ये ख्वाब सा बनता चला जा रहा है। और अब इसमें दुबई वालों ने पाकिस्तानियों पर नई बिजली गिरा दी है। मतलब उन्होंने नई शराइत आयद कर दी है। पहले तो वीजा दे नहीं रहे वो, लेकिन अगर दे भी रहे हैं तो इतनी सख्त शराइत हैं कि अब पाकिस्तानियों के लिए दुबई जाना किसी ख्वाब से कम नहीं है। मतलब अगर आप शेंगन वीजा अप्लाई करना चाहते हैं, आप बिल्कुल कर सकते हैं, करेंगे और आपको मिल भी जाएगा। हो सकता है यूके, यूएसए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, इनके वीजे भी आपको इजीली मिल सकते हैं। लेकिन इससे ज्यादा मुश्किल वीजा अब दुबई का वीजा कर दिया गया और उसकी वजह कोई और नहीं है बल्कि हम पाकिस्तानियों की नेचर है। अब उन्होंने बाकायदा तौर पर नया जो शराइत नामा जारी किया ना, मैं आपको एक एक करके बताता हूं कि दुबई वालों ने पाकिस्तानियों के लिए अब इतनी मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। आपको पता है पिछले 1.5 से 2 साल के दौरान, मैं आपको एक एक करके तमाम चीजें बताऊंगा, लेकिन मैं उसकी वजूहात भी आपको बता दूं। पिछले 1.5 से 2 साल के दौरान आप ट्रैवल एजेंट्स के पास चले जाएं, उन लोगों के पास चले जाएं तो दुबई का वीजा लगा के दे रहा था। मैं सिर्फ विजिट वीजा की बात नहीं कर रहा, अगर आप वहां पर कमाने के लिए जाना चाहते हैं तो वहां पर एक तवील लाइन लोगों की लगी होती थी। मतलब धड़ाधड़ लोगों को भेजा जा रहा होता था कि आप जाइए, दुबई जाइए। पाकिस्तान के हालात भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का शिकार थे। महंगाई बहुत ज़्यादा थी, डॉलर 300 से ऊपर जा चुका था, तो लोगों ने बैरून मुल्क जाने को तरजीह देना शुरू कर दी। लेकिन स्किल थे नहीं, एजुकेशन थी नहीं। पहले भी अगर आप दुबई के लिए अप्लाई करते हैं तो एक तो ये सबसे बड़ा मामला कि ये डिग्री भी आप ले रहे हैं और उसको अटेस्ट भी करवा रहे हैं। ओ भाई, जब डिग्री मिल रही है तो उसी वक्त अटेस्ट करके देते हैं। नहीं जनाब, अटेस्ट के लिए आपको अलग लाइन में लगना है, अलग उसके पैसे जमा कराने और अलग खज्जल ख्वारी बर्दाश्त आपने करनी है। लेकिन डिग्री अटेस्टेड, मार्कशीट अटेस्टेड, ये तमाम चीज़ों के बाद अब दुबई वालों ने कह दिया कि अगर आप कमाने के लिए आना चाहते हैं ना तो आपके लिए बड़ी सख्त शराइत है। और उसकी वजह यह है कि जनाब वहां पर जिस भिखारी को पकड़ो पासपोर्ट देखो पाकिस्तानी। सऊदी अरब के हम देख लें, सऊदी अरब के अंदर उम्रा करने के लिए, यानी आप मजहबी रसूमात अदा करने के लिए जा रहे हैं। उम्रा करने जाना एक बड़ी सादत की बात होती है, लेकिन आप वहां पर जाएं, आप जिस पाकिस्तानी को अगर वो भीख मांग रहा होगा उसको पकड़ेंगे, पासपोर्ट देखेंगे तो पता चलेगा भाई ये पाकिस्तानी है। इसलिए एक ऐसा मुल्क यूएई, मुत्तहदा अरब अमारात, जो पाकिस्तानियों के लिए सेकंड होम तस्वुर किया जाता था, उन्होंने पाकिस्तानियों के लिए अपने दरवाजे बंद कर लिए। अनाउंस नहीं किया उन्होंने, लेकिन उन्होंने करके दिखा दिया। कहते हैं ना, एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। उन्होंने करके दिखा दिया। आप आज अप्लाई करें, आपको वीजा नहीं मिलेगा। 100 लोग अप्लाई करेंगे, मुश्किल से 2 लोगों को वीजा मिल जाएगा और उसमें शराइत बड़ी सख्त है। अब उन्होंने क्या किया? अब उन्होंने ये कह दिया कि अगर आप कमाने के लिए आना चाहते हैं, आप विजिट के लिए भी आना चाहते हैं, तो आपके पास बाकायदा पुलिस क्लैरिफिकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। मतलब आपके पास आपके करेक्टर सर्टिफिकेट आप कह लें, क्लियरेंस सर्टिफिकेट आप कह लें कि भाई आपने बाकायदा तौर पर पुलिस से क्लियरेंस सर्टिफिकेट लिया है, उसके बाद आप वीजा अप्लाई करें। ये उन्होंने बाकायदा शर्त रख दी है। अब आप चाहे कमाने जाना चाहते हैं, आप चाहे घूमने जाना चाहते हैं, आपके लिए शर्त लाजमी करार दे दी गई। और उसकी बड़ी वजह पता है क्या? उसकी बड़ी वजह, सबसे बड़ी वजह यह है कि वहां पर जाके उनकी गलती नहीं है, वो पूरी दुनिया को वीजा देते हैं। भाई आप दुबई चले जाएं, दुनिया का कौन सा ऐसा मुल्क है जहां के बासी वहां पर नहीं होते, लेकिन वो हमारे लिए इतने सख्त क्यों हो चुके हैं? उसकी वजह यह कि आप वहां पर जाएं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका वीजा एक्सपायर हो गया, भाई घूम रहे हैं वहां पे, वो वापस आना ही नहीं चाहते हैं। आते हैं तो बड़ी मुश्किल से वो फिर लीगल तरीके से जाने की कोशिश करते हैं, वहां पर स्लिप हो जाते हैं। वहां पर आपको पता है दुनिया का सबसे सेफेस्ट सिटी, सबसे महफूज तरीन शहर कौन सा तस्वुर किया जाता है? आपको क्या लगता है न्यूयॉर्क है? नहीं जनाब। आपको क्या लगता है लंदन है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। मतलब ये पर्थ है, मेलबर्न है, ऐसा नहीं है। सबसे सेफेस्ट सिटी जहां पर आप अपना घर के दरवाजे खोल के चले जाएं, वापस आएंगे तो कोई आपकी एक चीज भी उठा नहीं सकता, वो है दुबई। दुबई के अंदर आप रेस्टोरेंट में अपना मोबाइल रख के चले जाएं, 2 घंटे बाद आएंगे, वो मोबाइल वहीं पड़ा हुआ होगा। किसी की इतनी जुर्रत हिम्मत नहीं होगी कि वो आपका मोबाइल उठा सके। तो अब वहां पर पूरी दुनिया के लोग मौजूद होते हैं, लेकिन हम लोग वहां पर जाते हैं, वहां पर ऊट पटांग हरकतें करना शुरू कर देते हैं। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात उन लोगों ने बाकायदा तौर पर ऑफिशियल लेवल पर पाकिस्तान को शिकायत की है। अब उन्होंने कहा है कि भाई
یہ ڈرامہ نہیں ہوگا کہ آپ یہاں پر بھکاریوں کو بھیج دیتے ہیں، وہ یہاں پر آ کے لوگوں کو تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن 100 میں سے آپ سمجھ لیں نا آٹے میں نمک کے برابر جو لوگ ہوتے ہیں وہ پوری قوم کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں. اب انہوں نے کہہ دیا کہ جناب پولیس کا کلیئرنس سرٹیفکیٹ آپ لے کر آئیے اور اس کے بعد آپ کو ویزا جاری کیا جائے گا اگر ہمیں کرنا ہوا تو. اگر ہمیں ویزا دینا ہوا تو ہم کریں گے. یعنی انہوں نے یہ شرط عائد کر دی. جیسے آپ کی ڈگری شرط تھی، آپ کے دیگر لوازمات آپ کی شرط تھے، اب اس کے ساتھ انہوں نے پولیس جو ہے کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی ڈال دیا. اس سے پہلے جیسے آپ کے میڈیکل ہوتے ہیں، دیگر چیزیں ہوتی ہیں، وہ تو تھا نا، اب انہوں نے یہ بھی رکھ دیا. اس وقت آپ دیکھیں ان جو خیر میں تو یہ بات ضرور کرتا ہوں کہ پچھلے 2 سال کے دوران کسی کا دھندا چمکا ہے یا نہیں چمکا ہے، لیکن ان لوگوں کا ضرور چمکا ہے جنہوں نے یہاں پر ویزے بانٹنا شروع کیے تھے. مطلب لوگوں سے کہا کہ ہم ویزے لگا کے دے رہے ہیں، لگوا کے دے رہے ہیں. 100 میں سے 5 لوگوں کا لگتا تھا، لیکن انہوں نے اتنے پیسے چارج کرنا شروع کر دیے. E1 E2 امریکہ کا ویزا، ٹھیک ہے. مطلب انہوں نے وہ پروگرام شروع کرا ہی نہیں ابھی تک، اس کے چکر میں ایک ویزا دیا بھی نہیں. لیکن یہاں پر ایسے بہت سارے لوگ موجود ہیں جو کہ اس پروگرام کے تحت کہہ رہے ہیں بھائی آپ کو ہم ویزا لگوا کے دیتے ہیں. انہوں نے یار آپ یقین جانیے گھر کے گھر بنا کے رکھ لیے یہاں پہ. اتنا انہوں نے کمایا ہے، اور کمانے کی وجہ یہ کہ ہر دوسرا بندہ پاکستان سے بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے. اور یہ ایسا نہیں کہ حالات بہت زیادہ خراب تھے، ایک دوسرے کو دیکھ کے بھاگنے کی کوشش کرتے. اور اس وقت آپ کینیڈا میں میں اکثر ویڈیوز بناتا ہوں. کینیڈا کے حالات آپ چیک کیجئے. نہ وہاں پر امپلائمنٹ ہے، نہ وہاں پر رہنے کی جگہ ہے. وہاں پر ہر کوئی پروٹیسٹ کر رہا ہے، وہاں پر کسی کے پاس جاب نہیں ہے، کچھ نہیں ہے وہاں پر، اور مشکلات کا شکار. اور صرف پاکستانیوں کے لیے نہیں، کینیڈا کے اندر جتنے دیگر ممالک سے لوگ آئے، بھارت سے بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں، ان کے لیے بھی مشکلات ہیں. امریکہ کے اندر مشکلات ہیں، کیونکہ بڑی تعداد میں لوگ یہاں سے نکلے، انہوں نے مشکلات کریٹ کر دی. اور دبئی نے بھی اب باقاعدہ طور پر یہ متنبع کر دیا ہے، جیسے سعودی عرب نے کیا ہے، کہ بھائی ہم ویزا اس لیے نہیں دے رہے ہیں کیونکہ آپ لوگ جو ہے نا ہمارے ملک میں آ کے جو وجوہات بتائی تھی نا، میں نے اس پر ایک ویڈیو بھی بنائی ہے. اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ جا کے ضرور دیکھیے گا. انہوں نے پہلی وجہ بتائی کہ جناب یہاں پر آ کے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو جاتے ہیں، پروٹیسٹ کرتے ہیں. آپ یہ سوچئے سعودی عرب، یہ دبئی یا UAE، یہ ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر آپ پروٹیسٹ نہیں کر سکتے ہیں. مطلب آپ ان کے شہری بھی ہوں تب بھی آپ پروٹیسٹ نہیں کر سکتے. ان کا مائنڈ سیٹ اس طرح کا ہے. لیکن یہاں سے جاتے ہیں اور پھر جا کے پروٹیسٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جناب اللیگلی رہنا شروع کر دیتے ہیں. میں نے پوری اس کی لسٹ رکھی تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ جناب ہم نے اس وجوہات کے تحت باقاعدہ طور پر، اور 30 شہر تو ایسے ہیں بھائی جان، 30 شہر تو پاکستان کے ایسے ہیں جس میں انہوں نے کہہ دیا کہ اگر آپ وہاں کی پیدائش ہیں تو بھلے آپ کے پاس تمام قوائف کیوں نہ ہو، ہر چیز کیوں نہ ہو، آپ کو ویزا نہیں جاری کیا جائے گا. ویزا آپ کو نہیں دیں گے. آپ صرف وہاں کی پیدائش ہے، آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ وہاں کا بنا ہوا ہے. تو ہم لوگ کو سوچنا چاہیے یار، آپ لوگ جائیں بالکل کمانے کے لیے جائیں، لیکن کم سے کم ان ممالک کو پاکستان مت سمجھیں کہ آپ جو بھی کچھ کریں گے آپ پکڑائی میں نہیں آئیں گے. پکڑائی میں آئیں گے تو آپ کو ریلیز کر دیا جائے گا، جلدی چھوڑ دیا جائے گا. وہ ایسا نہیں ہے. ہاں انہوں نے کہا جناب جعلی ڈگری کہا تھا کہ جعلی ڈگری والا معاملہ. پھر NIC پاسپورٹ میں رد و بدل کیا جاتا ہے، اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے پروٹیسٹ میں حصہ لیا جاتا ہے. سیاسی پروٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں یہاں پہ، اس لیے ہم نے پاکستانیوں کے لیے فی الحال اپنا ویزا بند کیا ہوا ہے. خیر جناب، اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں آپ سبھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اور آپ بھی اگر کسی طرح کی مشکلات کا سامنا ویزے کو لے کے کر رہے ہیں تو انسٹاگرام پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. salman.mrza یہ میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے، چاہیں تو فالو کر لیں. جو میسج آپ کریں گے میری کوشش ہوگی کہ آپ کے میسج کا رپلائی میں ضرور کروں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.